10 मई का दिन बहुत ही खूबसूरत दिन था पाकिस्तान के लिए, मगर भारत पर कयामत का दिन था। कयामत की रात थी, कयामत की सुबह थी, उसकी बर्बादी का दिन। तो आज हम पाकिस्तानी फ़ौज को ट्रिब्यूट पेश करेंगे, फ़ौज को हम सलाम पेश करेंगे, चाहे वो पाक फ़िज़ाइया हो, चाहे वो पाक बहरी हो, चाहे वो पाक फ़ौज हो। तीनों फ़ौजों का ट्रिब्यूट पेश करेंगे, सलाम पेश करेंगे, हिम्मत, उनके हौसले, उनके जज्बे को सराहेंगे। तो आज ही उसी टॉपिक में वीडियो लेके आई हूँ, पाकिस्तान के फतह का दिन और भारत की शिकस्त का दिन। तो आइए मोदी जी अपनी शिकस्त सुनिए और हमारी फ़ौज के कारनामे सुनिए, क्या ज़बरदस्त फतहें हासिल की हैं। दलेर फ़ौजी जवानों का एहतराम करें, दलेर फ़ौजी जवानों का एहतराम करें, हम इनके हौसलों अज़म को सलाम करें, हम इनके हौसलों और अज़मों को सलाम करें। हैं शेर दिल, कभी दुश्मन से खौफ खाते नहीं, हैं शेर दिल, कभी दुश्मन से खौफ खाते नहीं। माज़ जंग से नाकाम होकर आते नहीं, माज़ जंग से नाकाम होकर आते नहीं। करें वफ़ाएं अपनी, चलो आज इनके नाम करें, हम इनके हौसलों अज़मों को सलाम करें। घरों पड़ी मुश्किलें ये सहते हैं, वतन की आन के खातिर तैयार रहते हैं। तो क्यों ना इनसे मोहब्बत सभी अवाम करे, हम इनके हौसलों और अज़मों को सलाम करें। इंशाअल्लाह पूरी कौम पाक फ़ौज के शाना बशाना खड़ी है, चाहे वो पाक फ़ौज हो, चाहे वो बहरी फ़ौज हो, चाहे वो पाक फ़िज़ाइया हो। तीनों फ़ौजों के हम सपोर्ट कर रहे हैं। और जब पाकिस्तान के लोगों की दुआएं हों, प्यार हो, मोहब्बत हो, खुलूस हो, सपोर्ट है, तो फिर जंग तो हमारी ही जीत है। या अल्लाह मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमा और अफ़वाज पाकिस्तान को ताकत, हिम्मत और दुश्मन को निस्बत और नाबूद करने की क़ुव्वत अता फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। बॉर्डर पर लड़ने वाला हर एक सिपाही वो कीमती हीरा है, जिसका कोई नैमल बदल नहीं। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फ़ौज पाइंदाबाद। पाकिस्तान ने अपना वादा पूरा कर दिया, पाक फ़ौज का जवाब दुनिया ने देख लिया। हम चुप थे कि बर्बाद ना हो जाए गुलशन का सुकून, नादान ये समझ बैठे कि हम में कुव्वत-ए ललकार नहीं। पाक फ़ौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। इंडिया ही हमेशा से जंग लड़ते आया है और पहली शुरुआत वही करता है, और उसने अपने ऑपरेशन का नाम रखा ऑपरेशन सिंदूर। ऑपरेशन सिंदूर, 2 चुटकी सिंदूर की कीमत तुम क्या जानो मोती बाबू। आज तुम्हें सिंदूर की कीमत बताएंगे क्या होती है। जंग का आगाज़ भारत ने किया और इख्तिताम हमेशा से पाकिस्तान करता आया, ये इसकी हिस्ट्री लिखी गई है। पिछले चंद दिनों से सोशल मीडिया पर एक ही सवाल बार बार गूंज रहा था, पाकिस्तान क्यों खामोश है। चुप रहना हार नहीं होती, सब्र होता है, जो अल्लाह को बहुत पसंद होता है। किसी ने नहीं जाना कि जब पाकिस्तान बोलता है तो दुश्मन की बोलती बंद कर देता है। 10 मई की सुबह फजर की अज़ानों के साथ पाकिस्तान ने अपने ऑपरेशन का नाम बियानाने मरसूस। बियानाने मरसूस का मतलब है सीसा पिलाई हुई दीवार। तर्जुमा, बेशक अल्लाह उन लोगों को पसंद करता है जो उसकी राह में सिफत बनकर कत्ल करते हैं, गोया कि वो सीसा पिलाई हुई दीवार हैं, बियाने मरसूस हैं। इसका है ये तमसील अल्लाह ताला ने मुसलमानों की सिफत बंदी, इत्तेहाद, यकजहती और नज़्म ज़ब्त के लिए दी है। अल्लाह को वो लोग महबूब हैं जो अल्लाह की राह में मुस्तहकम, मुत्तहिद और मजबूत होकर दुश्मन का मुकाबला करते हैं, जैसे एक सीसा पिलाई हुई दीवार। ना कोई कमज़ोरी हो, ना फ़िरका हो, बंदी हो, ना बाहमी इत्तिफ़ाक़ हो। ये नाम सिर्फ ऑपरेशन का नहीं बल्कि एक नज़रिए का है। हम मुत्तहिद हैं सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह, एक जिस्म, एक दिल, एक असम। आज पाकिस्तान कौम दुश्मन को हर मैदान में शिकस्त देने के लिए एक सिफत पर खड़ी है, बगैर किसी डर के, बगैर किसी कमज़ोरी के। दुश्मन ने गलती की, हमें आजमाया, जवाब मिला ठोस, फौरी और पायदार। पाक फ़िज़ाइया ने बदतरी दिखाई, बहरी ने साहिलों की हिफाजत मजबूत की और बर्री फ़ौज ने सरहदों पर दुश्मन की जारत का मुँह तोड़ जवाब दिया। पाकिस्तान की हर आँख चमक रही है, हर सीना सुप्रत है और हर दिल एक सदा दे रहा है। हम बियानाने मरसूस एक नाकाबिल शिकस्त दीवार हैं, बियानाने मरसूस एक नाकाबिल शिकस्त दीवार। 10 मई की सुबह भारत पर कयामत के दिन था, कयामत की सुबह थी। भारत की नींदें उड़ाने के लिए पाकिस्तानी फ़ौज तैयार थी। 10 मई की सुबह 2025 जब फजर की अजान हुई, फजर की नमाज अदा की। 10 मई की सुबह जब फजर की अजान बुलंद हुई तो ज़मीन पर सिर्फ नमाज नहीं, निज़ाम बातिल के ख़िलाफ़ जहाद में खड़ा हो गया।
نظام باطل کے خلاف جہاد بھی کھڑا ہو گیا۔ پاک فوج نے فجر کے نور کے ساتھ آپریشن کا آغاز کر کے وہی سنت زندہ کی جو آپریشن بیان مرصود جو بدر، احد، خیبر، حنین میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کی تھی۔ یہ اتفاق نہیں، یہ ایمان کی ترتیب ہے، جہاں نماز کے بعد نعرہ تکبیر بلند ہوا اور ہر سپاہی کا دل شہادت کا طلبگار ہوا۔ یہ وہ جنگ ہے جو اذان سے چلی ہے اور یہ وہ وار ہے جو سجدوں سے اٹھا ہے۔ اللہ اکبر، یہ ہے پاکستان کی بیانان مرصوص، سیسا پلائی ہوئی دیوار جو فجر کے وقت ٹوٹ کر دشمن پر گر پڑی۔ جھپٹنا، پلٹنا، پلٹ کے جھپٹنا، گھر میں گھس کے مارنا، اسے کہتے ہیں موتی۔ اصلی جواب، اصلی وار، شکست۔ دشمن کی سرزمین پر وار کرنے نکلے ہر ایک پائلٹ نے دشمن پر حملے سے پہلے اپنے ہاتھوں سے وصیت پر دستخط کیے، نہ جھکے نہ خوف کھائے، صرف ایک ہی دعا، یا اللہ وطن کی عزت سلامت رکھنا، ہر ہم واپس نہ آئے تو ہماری لاشوں پر پرچم لپٹا ہو، لیکن رب ذوالجلال کی مدد شامل حال رہی۔ الحمدللہ، پاک فضائی کے تمام شاہین کامیاب مشن مکمل کرنے کے بعد محفوظ وطن واپسی لوٹ آئے۔ بارڈر پہ لڑنے والا ہر ایک سپاہی وہ قیمتی ہیرا ہے جس کا کوئی نعم البدل نہیں۔ پاکستان زندہ باد۔ مئی کا دن برصغیر کی تاریخ کا اہم ترین دن ثابت ہو گیا اور یہ تاریخ میں پاکستان کی فتح کے طور پر لکھا جائے گا۔ کلمے کی بنیاد پر قائم ہونے والا سبز پرچم کی لاج رکھنا بار الہ اس پاکستان میں رہنے والے تمام پاکستانی کی حفاظت فرمائے۔ جب سرحدوں پر ہوائیں خاموش ہو جائیں اور رات کی سیاہی دشمن کے قدموں تلے گہری ہو جائے، تب ایک آواز گونجتی، ایک عہد، ایک قسم، ایک نعرہ، پاکستان ہمیشہ زندہ باد، پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔ یہ نعرہ صرف لفظ نہیں، یہ ایک سپاہی کی آخری سانس ہے جو وطن پر وار دیتا ہے۔ یہ ایک پائلٹ کا جگر ہے جو فضا میں دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہتا ہے، میرے پر گرتے نہیں، جھپٹتے ہیں۔ یہ پاک آدمی کا وہ جذبہ ہے جو مٹی کے ذروں میں جان ڈال دیتا ہے، اور یہ پاک فضائیہ کا وہ وقار ہے جو آسمانوں کو سلامتی دینے پر مجبور کر دیتا ہے۔ جب جنگ چھڑتی ہے تو توپوں کی آوازوں سے زیادہ ہماری دعاؤں کی گونج دشمن کے خیموں تک پہنچتی ہے، اور ایک سپاہی کا دل کہتا ہے، میری ماں سو جا، بس میں جاگ رہا ہوں، میرے وطن کی بقا کا کوئی ٹھیس نہ پہنچے۔ یہ زمین جو شہیدوں کی لہو سے مہکتی ہے، یہ پرچم جو سروں سے اونچا لہرتا ہے، یہ ہمارا عشق ہماری پہچان ہے، اور یہ عشق سرحدوں کا محتاج نہیں ہے، یہ دلوں میں دھڑکتا ہے، سرحدوں میں گونجتا ہے، قدموں میں رواں دواں رہتا ہے۔ ہماری طاقت صرف اور صرف ہماری طاقت ہے، ہماری طاقت اتحاد ہے، اتفاق ایمان ہے۔ جب قوم ایک ہو جائے نہ تو دشمنوں کے ہتھیار کام آتے نہ سازشیں، کیونکہ وہ قوم جب ایک ہو اسے صرف خدا جھکا سکتا ہے، کوئی بشر نہیں۔ اے میرے وطن تیری مٹی کی قسم، تیری دشمنوں سے نفرت اور تیرے محافظوں سے محبت ہمارا ایمان ہے۔ ہمارے شیر دل جوان اقبال کے شاہین، ہم تمہارے ساتھ تھے، تمہارے ساتھ ہیں اور تمہارے ساتھ ہی رہیں گے، آخری سانس، آخری حرف اور آخری دعا تک۔ تو سلامت وطن تا قیامت وطن، پاکستان ہمیشہ زندہ باد، پاک آرمی پائندہ باد، پاک فضائیہ سر بلند اور امن کی اصل قوت لازوال ہے۔ پاکستان زندہ باد۔